जो लहू बहा गुजरात में वो बेकार नहीं हो सकता है, एक कातिल मेरे भारत का सरदार नहीं हो सकता है। इस्तकबाल है नाज़रीन आप सभी का यार मुशायरा मीडिया में मैं आपके साथ मोहम्मद इरशाद। सुनेंगे दोस्तों इमरान प्रतापगढ़ी की एक नज़म। इससे पहले सुना दूं, जम्मू कश्मीर आतंकवादियों से मुठभेड़ के दौरान 28 वर्षीय फौजी दिलावर खान हुए शहीद। आइए दोस्तों सुनते हैं इमरान प्रतापगढ़ी की नज़म। इससे पहले आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। जो लहू बहा गुजरात में वो बेकार नहीं हो सकता है, एक कातिल मेरे भारत का सरदार नहीं हो सकता है, सरदार नहीं हो सकता है, सरदार नहीं। वाह वाह वाह। दोस्तों देखिए ऐसा है, हाँ बिल्कुल नहीं मैं भी जाने अच्छा, मैं तो मार्केट में चेक कर रहा था कि आप सुनने के मूड में है कि नहीं है। आप सुनने के मूड में हैं ये लेकिन इमरान अगर मुझे एक बात आप कहने का मौका दें, मैं एक बात ज़रूर कहूँगा कि हजरत आप वाकई बहुत मोहब्बत करते हैं इमरान से, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन एक शिकायत मुझे दर्ज कराने दीजिए आपकी अदालत में, और वो ये है कि जिस वक्त इमरान पढ़ रहे होते हैं तो पता नहीं आप कहाँ खो जाते हैं, आपको याद ही नहीं रहता कि आपको दाद भी देनी है, और जब शायर पलट जाता है तब आप फिर अपनी आवाज़ें बुलंद करते हैं। अगर शायर के साथ साथ आप सफ़र करें तो यकीन जानिए शायर अपना कलेजा निकाल के आपके सामने रख सकता है। जोरदार इस्तकबाल करके इमरान को इजाज़त दीजिए कि अपने कलाम को शुरू करें। एक नज़्म और नितिन भाई बहुत प्यारे लोग हैं। मैं मुसलसल, मेरा ख्याल है अतीक भाई, मैं पिछले 4 साल से इस मुशायरे में, ये 4था साल है मेरा किसी मुशायरे के लिए। हिंदुस्तान में पहला मुशायरा है जहाँ से दिल का रिश्ता है, वरना 1 साल बहुत गया तो 2 साल उसके बाद खुद मना कर देता हूँ क्योंकि टीआरपी भी बचानी होती है। लेकिन ये ऐसी जगह है पचपेड़वा कि जब एक बार आया उसके बाद यहीं का होके रह गया। और अतीक भाई आप खुश नसीब हैं, इलाहाबाद और श्रावस्ती के बीच में ही पड़ोस में एक ज़िला प्रतापगढ़ इलाहाबाद के पास पड़ता है प्रतापगढ़। हम सबकी बड़ी ख्वाहिशें थी कि ये वहीं रुक जाते, लेकिन शायद इनका भी नसीब इन्हें लाना यहाँ चाह रहा था, और आपके नसीब में भी एक ठीक ठाक मस्त आदमी बदा था तो वो यहाँ तक आ गए। मैं उनसे मेरी छोटी छोटी मुलाकातें हैं, बस मैं इनसे बहुत मोहब्बत करता हूँ क्योंकि इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में पढ़ाई करता हूँ मैं, और इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में खड़े होने के बाद या इलाहाबाद के किसी चौराहे पे खड़े होने के बाद एहसास होता है कि अतीक अहमद के होने का मतलब क्या होता है। मैं उस मतलब को समझता हूँ, मैं उस बात को समझता हूँ। इसलिए आपसे मुझे चंद्रसेन विराट जी की बहुत खूबसूरत 2 लाइनें हैं कि अनेकों प्रश्न ऐसे हैं जो दोहराए नहीं जाते, बहुत उत्तर भी ऐसे हैं जो बतलाए नहीं जाते। मेरी ख्वाहिश है तुमको चांद तारे तोड़ कर दे दूं, मगर चादर से बाहर पांव फैलाए नहीं जाते। और यही सब सोच करके ही इन्हें दिल में जगह देना कि घर आए हुए मेहमान लौटाए नहीं जाते। ये आपसे गुजारिश भी है, और यकीन करें बहुत बार ऐसा होता है कि कुछ बड़े खतरनाक या खुले शेर पढ़ने के बाद कुछ सांप्रदायिक ताकतें या कुछ फिरका परस्त लोग धमकियां देते हैं, तो उन लम्हों में अतीक भाई बड़ी मासूमियत के साथ कह देते हैं, और शायद हर शायर से कहते होंगे कि इमरान मैं हूँ, तुम्हें जो पढ़ना है तुम पढ़ो, तुम्हारी आवाज़ को कोई बंद नहीं कर सकता। इन ताकतों को जिंदा रखना हम सबकी जिम्मेदारी है। आइए एक बहुत छोटी सी नज्म पढ़ रहा हूँ, ये तो इनके हवाले की बात थी, अब थोड़ी सी आपकी बात कर दूँ। एक नज्म शुरू करता हूँ, बिल्कुल नए फ्लेवर की नज्म पढ़ता हूँ, उससे पहले 4 मिसरे सुनिएगा। ना बंगला देश पाकिस्तान और ना चीन वाले हैं। सुनिएगा एक आम हिंदुस्तान का एक आम मुसलमान नौजवान क्या सोचता है और क्या कहना चाहता है। आइए दोस्तों नज़म सुनने के बाद आसार क़यामत और फितना दज्जाल किताब से कुछ बातें सुनते हैं। हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में क़त्ल दज्जाल का जिक्र है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रफ़ाइल समा, उनकी हयात और नुज़ूल इलल अर्ज़ और क़त्ल दज्जाल के सिलसिला में इससे पहले कुतुब तफसीर वगैरह से मजबूत और सरीह हवाले क़ारीन कराम पढ़ चुके हैं और कुरान करीम की आयत करीमा और उसकी तफसीर भी मुलाहज़ा कर चुके हैं।
اب اس باب میں چند احادیث کا ذکر کیا جاتا ہے، اور آپ حضرات زیر نظر کتاب میں پڑھ چکے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے رفع الی السماء حیات اور نزول الی الارض کی احادیث متواتر ہیں۔ سب کا استیعاب اور احصاء مطلوب نہیں، صرف بعض احادیث کا بحوالہ ذکر کرنا مقصود ہے، جن سے معلوم ہوگا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے اور دجال کو قتل کر کے اس کے برپا کیے ہوئے فتنوں سے امت کو نجات دلائیں گے۔ پہلی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، البتہ ضرور بھی ضرور تم میں حضرت عیسیٰ بن مریم علیہ السلام نازل ہوں گے، حاکم اور عادل ہوں گے، صلیب کو توڑ دیں گے اور خنزیر کو قتل کریں گے اور لڑائی کو موقوف کریں گے اور مال بکثرت تقسیم کریں گے، یہاں تک کہ مال قبول کرنے والا کوئی نہ رہے گا، اور اس وقت ایک سجدہ دنیا و ما فیہا سے زیادہ بہتر ہوگا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے یہ حدیث بیان کرنے کے بعد فرمایا کہ اگر تم چاہتے ہو تو اس کی تائید قرآن کریم سے بھی ہوتی ہے، یہ پڑھو جس کا ترجمہ ہے، اور اہل کتاب میں سے کوئی نہ رہے گا، ضرور بھی ضرور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات سے پہلے ان پر ایمان لائے گا، اور قیامت کے دن حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان پر گواہ ہوں گے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اگر بغیر قسم اٹھائے بھی فرما دیتے تو اس میں کوئی شک و شبہ نہ ہوتا، مگر اس حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قادر مطلق ذات کی قسم اٹھا کر اور پھر لیو شکن کے جملہ میں لام تاکید اور نون تاکید ثقیلہ سے اس کو نہایت ہی موقت کر کے فرمایا ہے کہ لا محالہ اور ضرور تم میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے۔ اتنی اور ایسی تاکیدات کے حلفی بیان میں کون عقل مند نبی معصوم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد میں شک کر سکتا ہے؟ صرف وہی کرے گا جو ایمان اور عقل و بصیرت سے کلیتاً محروم ہوگا۔ عمل ان سے ہوا رخصت، عقیدوں میں خلل آیا، عقیدوں میں خلل آیا، کوئی پوچھے کہ ان کے ہاتھ کیا نعم البدل آیا۔ حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث کی شرح میں لکھتے ہیں، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل ہو کر حقیقتاً صلیب توڑیں گے اور نصارہ پر یہ واضح کریں گے کہ تم صلیب کی تعظیم کرتے رہے، اور میں اس کو توڑ کر یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ تعظیم کے قابل نہیں بلکہ نیست و نابود کرنے کے لائق ہے۔ اور اسی طرح نازل ہونے کے بعد خنزیر کو قتل کر کے عیسائیوں پر یہ ظاہر کریں گے کہ تم اس کو حلال سمجھتے رہے اور اس سے محبت کرتے رہے، اور میں اس کے وجود کو ہی ختم کر رہا ہوں، اور جب کافر ہی نہ رہے تو قتال اور جہاد کس سے کیا جائے گا، اور جب اہل کتاب اور دیگر ذمہ کفار ہی نہ رہے تو جزیہ کس سے وصول کیا جائے گا۔ اس لیے ان کی آمد کے بعد جو لڑائی اور جزیہ موقوف ہو جائے گا، اور ظلم و جبر مٹ جائے گا، اور عدل و انصاف کے نفاذ اور زمین کی برکات کی وجہ سے کوئی غریب اور محتاج نظر ہی نہ آئے گا تاکہ اس کو مال دیا جائے اور وہ مال قبول کرے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول نری برکت ہوگی، گویا یوں ہوں گے، سنے جو اس کو اسے تحیر، جو اس کو برتے اسے تردد، ہماری نیکی اور ان کو برکت، عمل ہمارا نجات ان کی۔ دوستو ویڈیو کے آخر میں آپ سے گزارش ہے، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کیجیے، اور چینل میں پہلی بار وزٹ کیے ہیں تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں ایسے ہی نئے ویڈیو کے ساتھ۔